अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ चिकन चाशलिक एग फ्राइड राइस के साथ। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। पहले मैं चिकन चाशलिक बनाऊँगी। इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उनमें है नमक हस्बे ज़ायका या आधा चाय का चम्मच, पिसी काली मिर्च आधा चाय का चम्मच, चिकन पाउडर 1 चाय का चम्मच, पिसी लाल मिर्च आधा चाय का चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च आधा चाय का चम्मच, सिरका 2 खाने के चम्मच, सोया सॉस 2 खाने के चम्मच और बोनलेस चिकन आधा किलो। अब मैं चिकन में नमक, काले मिर्च, चिकन पाउडर, लाल मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च, सिरका और सोया सॉस डालकर अच्छी तरह मिक्स करूँगी। चिकन में सारे मसाले अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। अब मैं चिकन को 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी। मैंने 2 दरमियाने साइज़ के प्याज लेकर उनको चौकोर शेप में काट लिया था और 2 दरमियाने साइज़ की शिमला मिर्च और 2 दरमियाने साइज़ के टमाटरों को भी चौकोर शेप में काट लिया था। अब मैं एक कढ़ाई में 1 कप ऑयल डालूँगी। अब मैं चिकन डालकर चिकन को 3 से 4 मिनट के लिए तेज़ आंच पर फ्राई करूँगी। चिकन फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें टोमेटो पेस्ट ऐड करूँगी। मैंने 4 दरमियाने साइज़ के टमाटरों को उबाल लिया था और इनका छिलका उतार कर इनको ब्लेंडर में अच्छी तरह पीस लिया था। इस तरह मैंने टोमेटो पेस्ट बनाई थी। टोमेटो पेस्ट डालकर मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी। टोमेटो पेस्ट डालकर मिक्स करने के बाद मैं 5 मिनट के लिए तेज़ आंच पर पकाऊंगी। 5 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें प्याज और शिमला मिर्च ऐड करके 1-2 मिनट फ्राई करूँगी। और टमाटरों को मैं एंड में डालूँगी। अब मैं आधा कप टोमेटो केचप ऐड करूँगी। अब 2 टीस्पून चिली सॉस ऐड करूँगी। चिली सॉस मैंने खुद बनाई है। इसकी रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद मैं टमाटर ऐड कर दूंगी और 20 सेकंड बाद चूल्हा बंद कर दूंगी। टमाटर डालने के बाद ज़्यादा नहीं पकाना वरना टमाटर नरम हो जाएंगे। चिकन चाशलिक रेडी है। मैं इसे सर्व करके बाद में दिखाऊंगी। अब मैं पहले चावल बॉईल करूंगी। मैंने पानी में 2 टीस्पून नमक ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक नमक ऐड कर सकते हैं। मैंने आधा किलो सेला चावल को 2 घंटे के लिए भिगो लिया था। पानी बॉईल हो गया है। अब मैं इसमें चावल ऐड कर रही हूँ और चावल ऐड करके मैं इन्हें बॉईल करूँगी। चावल 2 कनी हो गए हैं, यानी हाफ़ कुक हो गए हैं। अब मैं इन्हें छान लूँगी। अब एग फ्राइड राइस के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो नोट कर लें। नमक हस्बे ज़ायका या आधा चाय का चम्मच, पिसी काली मिर्च 2 चाय के चम्मच, चिली सॉस 2 चाय के चम्मच, ज़र्दा रंग 1/4 चाय का चम्मच। मैंने 1 खाने का चम्मच पानी के साथ ज़र्दा रंग को मिक्स कर लिया है। चिकन पाउडर 1.5 खाने का चम्मच, सोया सॉस 3 खाने के चम्मच। मैंने 2 मीडियम साइज़ की गाजर लेकर इन्हें चॉप कर लिया था। 2 दरमियाने साइज़ की शिमला मिर्च को भी बारीक चॉप कर लिया था और 1 छोटे साइज़ की बंद गोभी को चौकोर शेप में काट लिया था। और 3 अंडे यूज़ करूँगी मैं अंडों में ज़र्दा रंग ऐड करके अच्छी तरह फेंट लूँगी।
میں نے انڈے اچھی طرح پھینٹ لیے ہیں، اب میں ان کو فرائی کروں گی۔ میں نے توے پر 3 کھانے کے چمچ آئل کے ایڈ کیے ہیں۔ اب میں انڈوں کو فرائی کروں گی اور چوکور شیپ میں کاٹ لوں گی۔ اب میں فرائیڈ رائس کے لیے ویجیٹیبلز فرائی کروں گی۔ میں نے پین میں آدھا کپ آئل ایڈ کیا تھا، آئل گرم ہو گیا ہے۔ اب میں اس میں گاجر اور شملہ مرچ ایڈ کر کے تیز آنچ پہ فرائی کروں گی۔ 1 منٹ فرائی کرنے کے بعد میں بند گوبھی بھی ایڈ کر دوں گی اور تیز آنچ پر 2 منٹ فرائی کروں گی۔ اب سویا ساس ایڈ کر دوں گی۔ اب چکن پاؤڈر ایڈ کروں گی اور چکن پاؤڈر ایڈ کر کے اچھی طرح مکس کروں گی۔ اب نمک ایڈ کر دوں گی، پھر کالی مرچ ہاف ایڈ کروں گی یعنی 1 ٹی اسپون۔ باقی کی بچی ہوئی کالی مرچ میں بعد میں ایڈ کروں گی۔ اب چلی ساس ایڈ کر دوں گی اور چلی ساس ایڈ کر کے اچھی طرح مکس کرنے کے بعد 1 منٹ بعد میں چولہا بند کر دوں گی۔ میں نے ایک پتیلی میں ہاف ویجیٹیبل جو فرائیڈ رائس کے لیے فرائی کی تھی وہ ایڈ کر دی ہیں۔ اب میں ابلے ہوئے چاول آدھے ایڈ کر دوں گی۔ اور فرائی کیے ہوئے انڈے جو میں نے چوکور شیپ میں کاٹ لیے تھے وہ ایڈ کر دوں گی اور باقی کے بچے ہوئے انڈے میں بعد میں ایڈ کروں گی۔ اب باقی کی بچی ہوئی ویجیٹیبلز ایڈ کر دوں گی۔ پھر 1 ٹی اسپون کالی مرچ چھڑک دوں گی اور اب باقی جو چاول بچ گئے تھے وہ سارے ایڈ کر دوں گی اور آدھا چائے کا چمچ پیسی کالی مرچ اور ایڈ کر دوں گی کیونکہ مجھے کالی مرچ کم لگ رہی تھی اس لیے میں نے اور ایڈ کر دی ہے۔ اب فرائی کیے ہوئے جو انڈے بچ گئے تھے وہ ایڈ کر دوں گی۔ اب چاولوں کو دم پر 15 منٹ کے لیے بالکل ہلکی آنچ پر پکاؤں گی۔ میں نے پتیلی کے نیچے توا بھی رکھ دیا تھا تاکہ چاول نیچے سے جلے نہ۔ 15 منٹ ہو گئے ہیں اور چاول گل چکے ہیں۔ اب میں انہیں مکس کروں گی۔ چاول اچھی طرح مکس ہو گئے ہیں۔ اب میں ایگ فرائیڈ رائس اور شاشلک سرو کر کے دکھاؤں گی۔ چکن شاشلک اور ایگ فرائیڈ رائس سرونگ کے لیے ریڈی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ریسپی ضرور پسند آئی ہوگی۔ مجھے تو یہ ریسپی ریسٹورنٹ سے زیادہ ٹیسٹی لگتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی ضرور پسند آئے گی۔ اگر آپ کو میری ریسپی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں سوشل میڈیا پر اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور سبسکرائب بٹن کے ساتھ بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ سے میری کوئی بھی نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مس نہ ہو۔ پھر سے ایک نیو ویڈیو اور اچھی ریسپی شیئر کروں گی، تب تک آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔